अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 10 जुलाई 2024 के इख्तिताम पे मेरे सामने बहुत सी इंटरेस्टिंग और बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स हैं। मैं आपसे सबसे पहले तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस चैनल को जॉइन करें, इसके बेल नोटिफिकेशंस को खोलें, इसकी वीडियोस को ज़्यादा देर तक आखिर तक देखने की कोशिश करें। ख़ास करके इस वीडियो को तो आखिर तक इसलिए भी देखें कि इसमें आईएसआई की फ़ोन टैपिंग के हवाले से जो चैलेंजेस आए हैं इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के सामने, और जो एक्सपेक्टेड और मतवक्को हैं कि मज़ीद चैलेंजेस आएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने या लाहौर हाई कोर्ट के सामने, उस हवाले से चंद सोच के मैंने कुछ सजेशंस रखी हैं जिसमें सबका भला है, जिसमें इदारों का भी भला है, आईएसआई का भी भला है, पाकिस्तान के शहरियों का भी भला है और पाकिस्तान के लॉ मेकिंग के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उन सब का उसमें भला है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको आप आखिर तक देखिए जो डेवलपमेंट्स इस वक्त, और इसके अलावा इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन, ताकि इन तमाम चीज़ों से हमें मदद मिलती है, ताकि ये जो सो कॉल्ड फायर वॉल खड़ी की गई है पाकिस्तान के अंदर उसको किसी हद तक उसको किसी हद तक बैलेंस आउट करने में हमें मदद मिलती है। मुकम्मल तौर पे हम उसका रास्ता जो है वो नहीं रोक सकते। जो डेवलपमेंट्स मेरे सामने है उनका ताल्लुक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान से भी है। उनकी जो हंगर स्ट्राइक की वो बात कर रहे हैं, भूख हड़ताल की, उससे भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक जो है सनम जावेद से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक स्टेट डिपार्टमेंट की एक सर्टन पोजीशन से भी है। लेकिन एक एक करके मैं ये पोजीशंस जो हैं वो आपके सामने लाता हूँ। सबसे पहले चलते हैं इमरान खान साहब की तरफ, जिन्होंने एक बार फिर अडयाला जेल के अंदर मीडिया के नुमाइंदों से उन्होंने बातचीत की, और यहाँ पर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं डेफिनेटली तौर पे एक हंगर स्ट्राइक यानी भूख हड़ताल करूँगा। वो इस हवाले से खासे डिटर्मिन्ड नज़र आते हैं और उन्होंने कहा कि मैं कुछ डिसीजंस का इंतज़ार कर रहा हूँ। ये पहली दफ़ा नहीं है, ये दूसरी दफ़ा। इससे कुछ तकरीबन 4 या 5 दिन पहले भी उन्होंने कहा था कि मैं कुछ डिसीजंस का इंतज़ार कर रहा हूँ। आज भी उन्होंने ये एक्सप्लेन नहीं किया कि ये डिसीजंस क्या हैं। लेकिन जब इमरान खान किसी चीज़ को बारे में कह देते हैं इस तरह से 2 दफ़ा, तो फिर वो चीज़ डेफ़िनेटली करते हैं और इस हवाले से वो ख़ासे डिटरमिन्ड जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। अब हंगर स्ट्राइक जो है ये एक पॉलिटिकल वेपन है, ये एक सियासी कम्युनिकेशन है जो दुनिया में ना सिर्फ साउथ एशिया के अंदर बरसगीर में, हिंदुस्तान पाकिस्तान में इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, बल्कि दुनिया में भी, आयरलैंड के अंदर, बरतानिया के अंदर, अमेरिका के अंदर बहुत सी जगहों में जो प्रिजनर्स हैं, जो प्रिजनर्स ऑफ कॉन्शियंस हैं, ये सियासी रहनुमा जो हैं या ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने मुख्तलिफ अदवार के अंदर हंगर स्ट्राइक का उन्होंने सहारा लिया। कहीं इस हंगर स्ट्राइक में उन्हें कामयाबी हुई है, कहीं वो जिस कॉज को और जिस पॉइंट को वो हाईलाइट करना चाहते हैं, जिसको वो फैलाना चाहते हैं, जिसके बारे में वो एक अवेयरनेस लाना चाहते हैं, उसमें उन्हें कामयाबी हुई है। और कभी कभी जैसे आयरलैंड के केस में उनको इस तरह की कामयाबी नहीं भी हुई है। हिंदुस्तान के अंदर, हिंदुस्तान पाकिस्तान की जो तारीख है, जब हम इकट्ठे थे एक ब्रिटिश एम्पायर के नीचे, तो वहाँ महात्मा गांधी के जो मरण भरत हैं, उनकी हंगर स्ट्राइक को हिंदी में या संस्कृत में मरण भरत कहा गया, यानी फास्ट अन टू डेथ वो रखते थे। और ये कई दफ़ा उन्होंने फास्ट एंड टू डेथ कम अज़ कम 3-4 दफ़ा उन्होंने रखा। एक दफ़ा उन्होंने कम्युनल अवार्ड को नाकाम बनाने के लिए उन्होंने रखा, कभी उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत को मजबूर किया अपने मरण भरत से, और कभी उन्होंने कांग्रेस की लीडरशिप को मजबूर किया अपनी हंगर स्ट्राइक के ज़रिए। और ये उनकी आखिरी हंगर स्ट्राइक ही थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है पाकिस्तानियों के लिए समझने के लिए कि जब गांधी जी को कत्ल किया नाथूराम गॉडसे ने, तो इसलिए कत्ल किया कि महात्मा गांधी ने पाकिस्तान के खातिर उन्होंने एक हंगर स्ट्राइक रखी थी। जनवरी 1948 में उनको नाथूराम गॉडसे ने कत्ल किया, और वजह ये थी कि गांधी जी ने जो अपना मरण भरत रखा था वो इसलिए रखा था कि उस वक़्त के जो इंटीरियर मिनिस्टर थे हिंदुस्तान के, जनाब पटेल साहब, वल्लभ भाई पटेल ने पाकिस्तान के हिस्से की जो सप्लाईज़ ब्रिटिश इंडिया से पाकिस्तान की फ़ौज को मिलनी चाहिए थी, उसके जो फाइनेंशियल एसेट्स मिलने चाहिए थे, उनकी जो तरसील और डिस्ट्रीब्यूशन थी, उसे वल्लभ भाई पटेल ने रोक के रखा हुआ था, और पाकिस्तान को उस हवाले से बहुत मुश्किल थी। और गांधी जी का कहना था कि जब पाकिस्तान के वजूद को आपने तस्लीम कर लिया है, तो आपको अब पाकिस्तान को उसके हिस्से के एसेट्स जो हैं वो दे देने चाहिए। और जिसकी वजह से पटेल और नेहरू और कांग्रेस की लीडरशिप मजबूर हुए वो गांधी जी को
ملنے کے لیے آئے, उनसे उन्होंने अपोलोजाइज़ किया और उसके बाद वल्लभ भाई पटेल ने वो जो बैन और रिस्ट्रिक्शन थी उसे हटा दिया. ये वजह थी. नथुराम गॉडसे ने ये कहा कि गांधी हिंदुओं के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ या हिंदुस्तान के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ जो है वो काम कर रहे हैं. और जहन में रखिए कि नथुराम गॉडसे का ताल्लुक आरएसएस से था, वही आरएसएस जिसके पॉलिटिकल विंग ने भारतीय जनता पार्टी की शक्ल बाद में इख्तियार की. अब जैसे कि मैंने कहा कि जब भी आप मरण बरत या आप एक हंगर स्ट्राइक करते हैं, इन केस ऑफ इमरान खान मरण बर तो नहीं, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं हंगर स्ट्राइक रखूंगा फास्ट ऑन टू डेथ, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं एक हंगर स्ट्राइक करूंगा. तो हंगर स्ट्राइक जब आप करते हैं तो उसमें आप एक कॉज को हाईलाइट करना चाहते हैं. और चूंकि इमरान खान लग रहा है कि करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है अमेरिका के मुख्तलिफ बड़े बड़े शहरों के अंदर, खा वो न्यूयॉर्क हो, वाशिंगटन हो, डैलस हो, ह्यूस्टन हो, ऑरलैंडो हो, फ्लोरिडा हो, या सैन फ्रांसिस्को हो या सियाटल हो, इसी तरह जो पाकिस्तान, उनको पहले से इसे एंटिसिपेट करना चाहिए कि इमरान खान अगर ये हंगर स्ट्राइक करेंगे तो इमरान खान किन कॉजेज़ और वजूहात और क्या उनके गोल्स हैं जिन्हें वो हाईलाइट करना चाहते हैं. आई डू नॉट नो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से कोई इंटरनल डिस्कशन की है, कोई पार्लेज किए हैं, कोई कम्युनिकेशन की है. खासी डिसऑर्गेनाइज्ड है मेरे हिसाब से ये सियासी जमात, इसकी इंटरनल कम्युनिकेशन भी बड़ी पुअर है. लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चैप्टर्स लंदन के अंदर हैं, बर्मिंघम के अंदर हैं, मैनचेस्टर में हैं, ग्लासगो के अंदर हैं, पेरिस में हैं, बर्लिन में हैं, ब्रसल्स में हैं, जेनेवा में अगर कहीं पे हैं, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के अंदर कहीं हैं, लातीनी अमेरिका वगैरह में तो शायद नहीं होंगे. तो जहाँ कहीं भी ये चैप्टर्स इनके एग्जिस्ट करते हैं, और जो लोग हैं भी दुबई के अंदर, अबू धाबी में, ज़ाहिर है वहाँ उनके पास पॉलिटिकल फ्रीडम्स जो हैं वो एग्जिस्ट नहीं करती. लेकिन यूरोप मैटर करता है, नॉर्थ अमेरिका मैटर करता है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड मैटर करते हैं. तो इन्हें पहले से एंटिसिपेट करना चाहिए कि हम इस पर क्या करेंगे. और इसमें साइज़ मैटर नहीं करता. बहुत से लोग जगहों पे यूरोप के शहरों में पाकिस्तानियों की तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसमें जो चीज़ मैटर करती है वो अंडरस्टैंडिंग मैटर करती है, ऑर्गेनाइजेशनल एबिलिटी मैटर करती है. और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट यह है कि हर शहर के अंदर, हर बड़े शहर के अंदर पाकिस्तानी तंजीमें अगर समझ सकें, और ये सिर्फ पीटीआई का इशू नहीं है, इसमें पाकिस्तानियों को भी ज्वाइन करना चाहिए. तो जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट होते हैं, जो ह्यूमन राइट के वकील और लॉयर होते हैं, जो तंजीमें होती हैं इस हवाले से, बाज़ दफ़ा ऐसे रिपोर्टर्स होते हैं जो ह्यूमन राइट को लिखते हैं, उसको कवर करते हैं, बाज़ पब्लिकेशंस ह्यूमन राइट में बहुत इंटरेस्टेड होती हैं, उनके सामने उन्हें इस कॉज को हाईलाइट करना चाहिए, ताकि यूरोप, अमेरिका, बरतानिया की जो पार्लियामेंट्स हैं, जो वहाँ की इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उनके सामने ये चीज़ पहुँच सके कि इमरान खान ने हंगर स्ट्राइक की है. तो इमरान खान ने हंगर स्ट्राइक किन कॉजेज़ को हाईलाइट करने के लिए की है. मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इमरान खान हाईलाइट करना चाहते हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट को रन कर रहे हैं, जिस तरह से वो ना सिर्फ उन्होंने किस पूरे इलेक्शन को उन्होंने नाकाम बनाने के लिए, पाकिस्तान की इलेक्टोरल डेमोक्रेसी को तबाह करने के अंदर काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने बल्ला छीन के जो किरदार और रोल अदा किया, जिस तरह से इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को, लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फ़ैसले को ख़त्म करके काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने जो रोल अदा किया, और जिस तरह से वो पिटिशंस लगा नहीं रहे, इंसानी हकूक़ की पिटिशंस नहीं लगा रहे, इलेक्शन के हवाले से पिटिशंस नहीं लगा रहे, जिस तरह से वो पूरे सिस्टम को असरअंदाज हो रहे हैं, एक तो इस चीज़ को इमरान खान हाईलाइट करना चाहते हैं. इसी तरह से इमरान खान जो प्रिजनर्स हैं, अपने समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो प्रिजनर्स ऑफ कॉन्शियंस हैं, जिनको ऐसे ऐसे फजूल केसेस के अंदर पकड़ा हुआ है, जिसमें अभी भी सनम जावेद का मैं जिक्र करता हूँ, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, जैसे और बहुत से लोग हैं, उनकी प्लाइट को और अपनी प्लाइट को भी हाईलाइट करना चाहते हैं. और वो ये भी हाईलाइट करना चाहते हैं कि जिस जेल में उन्हें पकड़ा है, ऑलमोस्ट साल उन्हें को है अडयाला जेल के अंदर, वो जेल है तो सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन, पंजाब हुकूमत के पास है ये जेल, लेकिन उसको पाकिस्तान के फ़ौजी अफसरान जो हैं, जिसका वो एक से ज़्यादा दफ़ा इशारा कर चुके हैं, कह चुके हैं उसका कि किस तरह से कर्नल साहब और मेजर साहिबान जो हैं, ये पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी जो है इस जेल को चला रही है. तो ये वो इशूज़ हैं जिन्हें मैं समझता हूँ कि इमरान खान हाईलाइट करना चाहते हैं. अभी ज़ाहिर है थोड़ी क्लैरिटी हमें मिलेगी जब हमें पता चलेगा कि वो किन डिसीजंस का इमरान खान जो है वो वेट कर रहे हैं. अब मैं आता हूँ थोड़ा सा सनम जावेद साहिबा की तरफ और डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट और शहीद अरशद शरीफ की तरफ, और ये तीनों चीज़ों को मैं जोड़ के आपके सामने रखना चाहता हूँ. सनम जावेद को एक बार फिर लाहौर हाई कोर्ट के एक बेंच ने उन्हें एक केस में एक्विट किया. May 9 से रिलेटेड ये केस था. अब मज़े की दिलचस्प बात यह है कि ये केस लाहौर में नहीं है जहाँ सनम जावेद रहती हैं या जहाँ सनम जावेद कुछ कर सकती थी. ये केस गुजरांवाला में बनाया गया था. जहन में रखिए कि सनम जावेद के ऊपर केसेस कुछ अरसे के बाद, यानी May 9 के कुछ अरसे के बाद ऐसे केसेस उनके खिलाफ और शहरों में भी बनाए गए. मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि गुजरांवाला के अलावा शायद फैसलाबाद में भी बनाए गए. आप अंदाज़ा लगाएं इसका क्वांटम ऑफ चुतियापे का, इसमें आप अंदाज़ा लगाएं कि एक औरत जो है
وہ ہے تو لاہور کے اندر، آپ نے پتہ نہیں کہاں کہاں اس کے اوپر جو ہے وہ کیسز بنا دیے ہیں، صرف آپ چیزوں کو ڈریگ کرنے کے لیے، فرسٹریٹ کرنے کے لیے، لوگوں کو ایک ہراس کرنے کے لیے، ان کے اوپر ذہنی پریشر رکھنے کے لیے، اور ان متوسط طبقے کی خواتین کو ایک ہاربل اگزامپل بنانے کے لیے کہ پاکستان کی سیاست میں صرف عمرہ کی اور جاگیرداروں کی اور سیٹھوں کی اور جو امیر ترین کرپٹ لوگ ہیں انہی کی بیٹیاں اور ان کی نواسیاں اور ان کی پوتیاں جو ہیں اپنے مہنگے کروڑ کروڑ روپے کے جو وینٹنی ان کے بیگز ہوتے ہیں، شاپنگ بیگ، جو مہنگے بیگز ہوتے ہیں، ان کو پکڑ کے یا کروڑ کروڑ روپے کی گھڑی پہن کے ہی نیشنل اسمبلی یا پروونشل اسمبلی میں آ سکتی ہیں، اور ایک متوسط طبقے کی، ایک لوور مڈل کلاس کی خواتین جو ہیں ان کا رائٹ نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ اتھارٹی کو چیلنج کریں۔ یہ یہاں پر یہ میسج یہاں پر دینے کی کوشش کی گئی۔ کیا صنم جاوید ریلیز ہو سکیں گی؟ صنم جاوید ریلیز نہیں ہوں گی، 10 اور کیسز ان کے اوپر بنائے ہوں گے، کیس بناتے ہوئے ان کو دیر نہیں لگتی، اور یہ وہ کامنٹ ہے پاکستان کی انسانی حقوق کی صورتحال میں، پاکستان کی عدالتوں کے اوپر، پاکستان کے رول آف لاء کے اوپر، اور یہی وہ وجہ ہے۔ ذہن میں رکھیے کہ ابھی ایک سروے آیا ہے جو کہہ رہا ہے کہ تقریباً 94% پاکستانی، اوپر نیچے ضرور ہو سکتے ہیں، اور سروے 94 نہیں ہوں گے تو 91% ہوں گے، 92% ہوں گے، 90% ہوں گے، لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ 94% کا جہاں سروے کلیم کرتا ہے کہ 94% پاکستانی چاہتے ہیں کہ ان کو موقع ملے اور وہ پاکستان سے دھڑ جائیں۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ 25 کروڑ لوگوں میں سے 20 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کو چھوڑ کے کہیں اور چلے جانا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ان کو کہیں موقع ملے، وہ لاطینی امریکہ میں چلے جائیں، آسٹریلیا نیوزی لینڈ میں چلے جائیں۔ سب سے ظاہر ہے خواہش ان کی ہوگی کہ نارتھ امریکہ میں آئیں، پھر برطانیہ میں آئیں، آسٹریلیا نیوزی لینڈ میں آئیں، لیکن اب یہ کہیں پر بھی دھڑ جانا چاہتے ہیں، اور یہ پاکستان کے اندر کس طرح کا ایک پریشر کوکر ہے، اس کی کیا امپلیکیشنز ہیں، اس پہ تو ایک الگ آپ کو بندے کو، انسان کو کوئی ایسے لکھنا چاہیے، یہ ڈیبیٹ کرنی چاہیے۔ اب میں اس کے ساتھ دیکھتا ہوں کہ ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کے اندر منڈے کو جو رپورٹرز کے ساتھ اور میڈیا کے ساتھ بات چیت ہوتی ہے میتھیو ملر کی، اس کو کور کیا ہے ڈان کے رپورٹر جناب انور اقبال صاحب نے، جو واشنگٹن میں بیسڈ ہیں، بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں۔ وہاں پہ انہوں نے لکھا یہ کہ ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ جو ہے، اس میں میتھیو ملر نے کہا کہ ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ امریکہ جو ہے وہ سول لبرٹیز کو، فریڈم آف ایکسپریشن کو، میڈیا فریڈمز کو تو ہم سپورٹ کرتے ہیں، لیکن ہم وائلنس کو، اشارہ ان کا ہے کہ ہم مئی 9 کی وائلنس کو ہم جو ہے سپورٹ نہیں کرتے، ہم نہیں چاہتے کہ اب یہ ظاہر ہے کہ آؤٹ آف کانٹیکس قسم کی انہوں نے کامنٹ کیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان میں جو وائلنس پولیٹیکل ہوئی بھی ہے اس کا اپنا ایک کانٹیکسٹ ہے، اور وہاں پر وہ کیوں ہوئی ہے میتھیو ملر اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ میتھیو ملر اور میتھیو ملر کی طرح کے جتنے بھی لوگوں کو ہائر کیا جاتا ہے، یہ سسٹم آف سپوائلز میں ان کو ایک پارٹی اور پریزیڈنٹ اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں، کوئی سول سرونٹ نہیں ہوتے، اور یہ ٹرینڈ ہوتے ہیں اس معاملے میں۔ تو میتھیو ملر کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر کی کیا صورتحال ہے، اور یہ وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے جس نے مسلسل پاکستان کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو گزشتہ 2.25 سے، یہ وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس جملے کی ابھی ایک سگنیفیکنس ہے جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے آنے کے یہاں پر خاصے کبھی قسم کے چانسز جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں۔ وہاں پر ان سے اس نے مسلسل سپورٹ کیا ہے پاکستان کی ملٹری ایڈمنسٹریشن کو، باوجود اس کے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ہر اس پرنسپل کو انڈرمائن کیا ہے گزشتہ 2.25 کے اندر جس کو کہ امریکہ اپہولڈ کرتا ہے، میڈیا کے حوالے سے، فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے، انسانی حقوق کے حوالے سے، سیاسی حقوق کے حوالے سے، پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے، پولیٹیکل پروٹیسٹ کے حوالے سے۔ آپ نے دیکھا کہ یہاں پولیٹیکل پروٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کا اجازت نامہ لینا پڑتا ہے، وہ اجازت ملتی نہیں ہے، اس کو کینسل کر دیتے ہیں۔ جس بہیمانہ طریقے سے انہوں نے پولیٹیکل پروٹیسٹ اور ریلیز کے اوپر کریک ڈاؤن کیا ہے، یہ سب کچھ ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کو پتہ ہے، لیکن ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے اس کے اوپر آواز جو ہے وہ نہیں اٹھائی۔ وہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ جلیل آفریدی صاحب نے، نام ان کا ویسے نہیں لکھا انور اقبال صاحب نے، لیکن جس طرح سے انہوں نے ان کا ریفرنس کیا ہے کہ ایک صاحب نے وہاں پہ سوال پوچھا، انہوں نے کہا کہ میرے والد صاحب بھی 9 برس سے زیادہ پاکستان کی جیلوں میں رہے ہیں، وہ بھی ایک جرنلسٹ تھے، اس لیے مجھے اس کا احساس ہے اپنے کولیگز کا، تو مجھے لگتا ہے کہ جلیل آفریدی صاحب ہی ہیں جنہوں نے یہ سوال پوچھا ہے، جو کہ فرنٹیئر پوسٹ سے وابستہ ہیں، اس کے سی او ہیں، اس کے ایڈیٹر ہیں، امریکہ میں بیسڈ ہیں، واشنگٹن میں، ان کو اکثر آپ دیکھتے بھی رہتے ہیں جب فوٹیج آتی۔ تو جلیل آفریدی صاحب نے کہا کہ اگر کینیا کی ایک عدالت جو ہے وہ شہید ارشد شریف کا کیس پہ ایک ججمنٹ دے سکتی ہے جو خاصی مضبوط ہے، تو پاکستان کے اندر کوئی عدالت اس قسم کا فیصلہ کیوں نہیں کر سکتی؟ میتھیو ملر نے آئیں شائیں کی، اس کا کوئی صحیح جواب انہوں نے نہیں دیا۔ حقیقت کیا ہے؟ اگر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اور سیکرٹری آف اسٹیٹ نے ایک اسٹیٹمنٹ دے دی ہوتی، برطانیہ کے فارن اینڈ کامن ویلتھ آفس نے ایک اسٹیٹمنٹ دے دی ہوتی، یورپین یونین کے ہیومن رائٹ کے ہیڈ نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہوتی
کینیا کی حکومت سے شہید ارشد شریف کے حوالے سے ڈیمانڈنگ دس تھنگ کہ ہم بڑے کنسرنڈ ہیں، ہم بڑے پریشان ہیں کہ اس قسم کا واقعہ کینیا میں ہوا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ کینیا کی گورنمنٹ شوڈ کم کلین آن اٹ، اس کی ایک بڑی انویسٹیگیشن ہو، اس کی تہ تک پہنچنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لوگ جو ذمہ دار ہیں ان کو قرار واقعی سزائیں چاہیے. وی آر کنسرنڈ. ایک اسٹیٹمنٹ آنی تھی، اور آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے کینیا کی حکومت جو کامن ویلتھ کا بھی حصہ ہے، اور اگر برطانیہ سے ایسی اسٹیٹمنٹ آتی، امریکہ سے ایسی اسٹیٹمنٹ آتی، تو آپ نے دیکھنا تھا کہ کیسے کینیا کی گورنمنٹ جو ہے اس نے اسٹینڈ لینا تھا. اور پھر اس اسٹیٹمنٹ اگر ایک ایسی آ جاتی تو ایمنیسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹ واچ، رپورٹر سان فرنٹیئر، کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ جو ہیں، ان کا بھی رویہ اور ان کی بھی شان آن ذرا ڈفرینٹ ہوتی. ویسے ان آرگنائزیشن سے مجھے اس لحاظ سے مایوسی ہے کہ اسٹیٹمنٹس انہوں نے ضرور دیں، لیکن جویریہ صدیق کی جو ارشد کی بیوہ ہیں، ان کا جو کیس تھا، اس کا جس طرح سے کینیا کی جرنلسٹک ایسوسیشنز اس کیس کا حصہ بنی، پٹیشنرز بن گئیں اس کیس میں، اگر ان میں سے بھی کوئی انٹرنیشنل آرگنائزیشن، ایمنیسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹ واچ، کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ اس کیس کا حصہ بن جاتی، تو معاملات ایک ڈفرینٹ ڈائمینشن جو ہیں اختیار کرتے. تو ویسٹرن گورنمنٹس نے اتنا بڑا جب انسانی حقوق کی پامالی دیکھی پاکستان میں، اس پہ جب انہوں نے اسٹینڈ نہیں لیا اور آج تک نہیں لیا، تو اس وجہ سے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اسپیس ملی ہے کلیئرلی، اور ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ہمیں اسپیس دی جا رہی ہے. ویسے وچ ریزز دا کویسچن کہ کیوں ان کو یہ اسپیس جو ہے وہ دی جا رہی ہے. ابھی بھی ویسے وقت ہے. پاکستان، یہاں بہت سے لوگ سوچتے ہیں، غصے میں خار میں کہتے ہیں کہ ہم ڈونلڈ ٹرمپ کو اس دفعہ ووٹ دیں گے، ریپبلکنس کو ووٹ دیں گے. اپنے ووٹ کو اس طرح سے ضائع نہ کیجیے. ووٹ ایک بارگیننگ ٹول ہے آپ کے ہاتھ میں. اگر آپ ریپبلکن پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں یا کسی کو بھی ووٹ دیتے ہیں، تو آپ کو ان کے عہدے داروں کو اور لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، اور آپ کو ان کو بتانا ہے اور باور کرنا ہے کہ میں آپ کو ووٹ دے رہا ہوں، اس وجہ سے میں آپ کو ووٹ دے رہا ہوں، اور ان ریٹرن ہماری آپ سے یہ توقعات اور ایکسپیکٹیشنز ہوں گی. یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستانی جہاں جہاں میٹر کرتے ہیں وہ یہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ آنے والی جو ایڈمنسٹریشنز ہوں گی، اگر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو دیکھ لیں تو سیکرٹری آف اسٹیٹ کون ہوگا، یونائٹڈ نیشن کا ایمبیسڈر کون ہوگا، سیکرٹری ڈیفنس کون ہوگا، CIA کا ڈائریکٹر کون ہوگا، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر کون سی ٹیم آئے گی، NSA نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کون ہوگا. یہ تمام یہ پہلے سے ایک اندازہ لگائیں، تاکہ آپ اندازہ لگائیں اور ان لوگوں کو بھی انگیج کریں، صرف ٹرمپ نہ کریں. اچھا، ناؤ آئی کم ٹو دس موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، جس کے لیے میں نے شاید شروع میں کہا بھی تھا آپ کو کہ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، اور اس کا تعلق ہے جو ISI کی فون ٹیپنگ کا نوٹیفیکیشن منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی سے ایک دن پہلے کیا گیا. منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی سے میرا خیال کیا گیا، جہاں پہ کہا گیا کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن آرگنائزیشن ایکٹ جو ہے 1966 کا، اس کے سیکشن 56 کے تحت یہ نوٹیفیکیشن کیا گیا. اس کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک شہری جن کا نام فہد شبیر بتایا جاتا ہے، انہوں نے اسے چیلنج کر دیا. انہوں نے امپورٹنٹ پلیئر تو ان کی یہ ہے کہ اسے سسپینڈ کیا جائے جب تک کہ فائنل ورڈکٹ نہیں آتا، لیکن پٹیشن ان کی تھوڑی سی ٹرکی ہے. اب آئی ڈونٹ نو کہ فہد شبیر کون ہے، وہ کیا چاہتے ہیں اصل میں. کیا فہد شبیر خود اپنی کنوکشن سے کھڑے ہوئے ہیں، ان کی کیا بیک گراؤنڈ ہے یہ میں نہیں جانتا، یا ان کو کھڑا کیا گیا ہے. بیکاز پٹیشن ان کی تھوڑی سی ٹرکی ہے، جو کہتی ہے کہ جو نوٹیفیکیشن ایشو کیا گیا ہے انڈر دا PTA ایکٹ، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ایکٹ، اس میں جہاں پر جس چیپٹر کا سہارا لیا گیا ہے، وہاں اسٹیبلشڈ رولز جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہی نہیں ہیں، اور سیکشن 56 جو ہے اس کو ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے. ریسپونڈنٹس انہوں نے بنایا ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو، فیڈرل گورنمنٹ کو، PTA کو، اور ڈیمانڈ انہوں نے کیا ہے کہ اس کو سسپینڈ کریں جب تک فائنل ورڈکٹ نہیں آتا. اس میں ٹرکی یہ ہے کہ ان ادر ورڈز ان کی پٹیشن سے مطلب یہ ہے کہ ان رولز کو بنایا جائے، اور رولز کو اگر بنایا جائے تو پھر معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے. دو اور بڑی اینٹیز اب تک سامنے آئی ہیں جنہوں نے اس نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا ہے. ISI کی فون ٹیپنگ، انٹرسیپشن ایبلٹی، ٹریکنگ ایبلٹی کو جو نوٹیفیکیشن ایشو کیا گیا ہے، اس میں ایک تو پاکستان تحریک انصاف ہے، جس کا فوری طور پہ اگلے میرا خیال ہے آدھے گھنٹے میں ہی اس کا ریسپانس آ چکا تھا. ایک دن پہلے شاید میں نے اس کا ذکر نہیں کیا، اور عمر ایوب صاحب نے یہ کہا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو انڈرمائن کرتی ہے. انہوں نے وارن کیا شہباز شریف کو، نواز شریف کو، مریم نواز کو، زرداری کو، بلاول کو کہ یہ تمہارے خلاف یہ طاقت جو ہے وہ ہم سب کے خلاف استعمال کی جائے گی. اور انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف ڈاکٹر بابر ایوان کے ذریعے اس کو چیلنج کرے گی. کہاں چیلنج کریں گے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کریں گے، لاہور ہائی کورٹ میں کریں گے. میرے خیال ہے کہ انہیں اسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کرنا چاہیے. میں مزید بھی اس کا تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. اس کے علاوہ پاکستان بار کاؤنسل جو ہے PBC، اس نے بڑا اسٹرانگ اس پہ ریئیکشن کیا ہے. ریئیکشن ان کا بڑا اسٹرانگ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو انڈرمائن کیا گیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے یہ آزاد جوڈیشری، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی اصولوں کے منافی ہے، یہ رول آف لاء کے منافی ہے، اور اس میں جو پاورز دی گئی ہیں یہ بڑی آربیٹری ہیں. انہوں نے یہ نقطہ بھی اٹھایا ہے. پوزیشن ان کی بڑی صحیح ہے. میں بھی تھوڑا سا ان کی پوزیشن کی ویکنیس کی بھی بات کرتا ہوں، جو اس کا تھوڑا سا اور بھی میرے ذہن میں ایک مسئلہ ہے. لیکن پوزیشن پاکستان بار کاؤنسل کی بڑی اصولی ہے، بڑی اسٹرانگ ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی بڑی
तशवीश है कि ये नोटिफिकेशन जो आया है ISI को पावर्स देने का, इसकी टाइमिंग बड़ी अजीबोगरीब है कि ऐसे वक्त में आया जब गुज़श्ता कई महीनों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं इस इशू को ऑलरेडी सुन रहे हैं। ज़हन में रखिए कि ये वो पिटीशन है जो फॉर्मर फर्स्ट लेडी बुशरा बेगम बीबी जो हैं उन्होंने, और जनाब इसे कहते हैं जस्टिस साकिब निसार साहब के साहिबजादे जो ख़ुद वकील हैं, नजमुल साकिब हैं मेरा ख्याल उनका नाम, वो एक पिटीशन लेके आए हैं जैसे जस्टिस बाबर सत्तार सुन रहे हैं। और जस्टिस बाबर सत्तार ने वहाँ पे बहुत ही इंटेलिजेंट सीरीज़ एंड जो है ना सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस उठाए हैं जिससे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी जो है उसका दिमाग चौपट हो चुका है, उनको समझ नहीं आ रही कि उनका वो जवाब जो है वो कैसे दें। और जस्टिस बाबर सत्तार अपने सवालों के ज़रिए हकीकतों को अनफोल्ड कर रहे हैं, ट्रूथ को सामने लेकर आ रहे हैं। तो पाकिस्तान बार काउंसिल का कहना है कि एक ऐसे मौके पर जब ये केस चल रहा था कि पिटीशन इस मौके पर नोटिफिकेशन जो है बहुत ही सस्पेक्ट है। अब प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान बार काउंसिल की मेरी नज़र में, मेरे एनालिसिस में उनकी जो रेपुटेशन है वो बड़ी मशकूक किस्म की है। और पाकिस्तान बार काउंसिल के जो मेम्बरान हैं मौजूदा, बल्कि ख़ास से पिछले 2 बरस से उन पे इल्ज़ाम ये है कि उनको नवाज़ शरीफ साहब की और शरीफ ख़ानदान की जो दौलत की चमक दमक है और उनका जो ताकत है वो उससे बड़े मरहूब हैं, और उसके ऊपर वो बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं उससे मुतासर होकर। अब क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान बार काउंसिल जो है क्या विल दे वॉक द टॉक, वो जैसे कहते हैं ना विल दे वॉक द टॉक, क्या जो कुछ उन्होंने कहा है इसके ऊपर ये स्टैंड लेंगे। वे फॉरवर्ड इसमें क्या है? वे फॉरवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। वे फॉरवर्ड में यह है कि सबसे पहले तो ये जो नोटिफिकेशन है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, इसे सस्पेंड होना चाहिए, लाहौर हाई कोर्ट करे या इस्लामाबाद हाई कोर्ट करे, और फिर इसके ऊपर एक बड़ा बेंच बनना चाहिए। मैं तो ये चाहूँगा कि इसके ऊपर एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच बने। फुल कोर्ट बेंच नहीं बनता तो इस पर कम अज़ कम भी एक 5 मेंबर का इसके ऊपर एक बड़ा बेंच बनना चाहिए जो इसमें रिलेटेड बहुत से जो इश्यूज़ हैं उन्हें एग्जामिन करे। बिकॉज़ ये कोई महज टेलीफोन टैपिंग का मसला नहीं है, इससे बहुत से इश्यूज़ जो हैं वो नथी और रिलेटेड हैं, जो मैं अभी आपके सामने रखने वाला हूँ इन इश्यूज़ को। मैं ये तवक्को करता हूँ कि पैरेलल पिटीशंस आनी चाहिए फ्रॉम सम वेरी स्ट्रॉन्ग जो पाकिस्तान के शख्सियात हैं, जैसे एतज़ाज़ एहसन साहब हैं, जैसे जस्टिस जवाद एस ख्वाजा हैं, जैसे सलमान अकरम राजा हैं, जैसे अबू ज़र नियाज़ी वकील हैं। इस तरह से बहुत से वकील होंगे जिनका मैं इस वक्त नाम मेरे जहन में नहीं है। तो यहाँ से एक पैरेलल पिटीशंस आनी चाहिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। मैं ये तो चाहूँगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फुल कोर्ट बेंच हो, या कम अज़ कम एक बहुत बड़ा बेंच हो जिसमें मैं देखूँ जस्टिस बाबर सत्तार को, जिसमें मैं देख सकूँ मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब को, जिसमें मैं देख सकूँ जस्टिस ऑनरेबल समन रफ़त साहिबा को, जिसमें मैं देख सकूँ तारिक महमूद जहांगीरी साहब को, जिसमें मैं देख सकूँ अरबाब ताहिर साहब को, जिसमें मैं देख सकूँ मोहसिन अख्तर कयानी साहब को। और ये जो बेंच है इसने बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज़ इसके सामने हैं जिसको एग्जामिन करना है। एग्जामिन उन्होंने ये करना है कि ये जो सर्वेलेंस की पावर्स दी जा रही हैं जो पहले ही हैं डिफेक्टो ISI के पास, ये जो सर्वेलेंस की कि आप ट्रैक कर सकते हैं फ़ोन कॉल्स को, आप इंटरसेप्ट कर सकते हैं, आप उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये जो पावर्स हैं ये तो पावर्स पहले ही किसी न किसी इंटेलिजेंस एजेंसी के पास हिंदुस्तान में हैं, बरतानिया में हैं, फ्रांस में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, न्यूजीलैंड में हैं। लेकिन कितनी दफ़ा हुआ वहाँ पे कि किसी सियासतदान की या एक खातून और मर्द की जो कॉन्वर्जेशंस हैं या उनकी वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर लीक की गई, उसका स्कैंडल बनाया गया, बेकार बातों का या इनोसेंट एक्शंस का भुगतान बनाया गया, लोगों की प्राइवेट लाइफ के अंदर घुसा गया, जजेस की जो अहलियाँ हैं, उनकी जो वाइफ्स हैं, उनको इसे कहते हैं उनकी ऑडियोज़ जो हैं वो बना ली गई। क्या इसे कहते हैं सियासतदानों की, अगर किसी मीडिया की कोई ख़वातीन या सेलिब्रिटी कोई हैं या फैशन बिज़नेस की कोई लोग हैं, लड़कियां हैं या ख़वातीन हैं, तो उनकी इसे कहते हैं वीडियोस बना ली गई हैं, उनकी ऑडियोज़ जो है रिकॉर्ड कर ली गई। कितनी दफ़ा ये हुआ है अमेरिका के अंदर, और उनको फिर रिलीज़ कर दिया गया हो क्योंकि पावर्स तो हैं उनके पास। तो एक तो ये इशू बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये तो यानी रिकॉर्ड करना, सर्वेलेंस करना एक चीज़ है, उसको स्प्रेड करना, डिसेमिनेट करना, उसको सोशल मीडिया पे लीक करना, उसके ज़रिए हरास करना, उसके ज़रिए ब्लैकमेल करना जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, जिसका मकसद जो है वो आप लोगों की पॉलिटिकल पोजीशंस को पे असरअंदाज होना चाहते हैं। एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है जिसे एक लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बेंच ने एग्जामिन करना है। फिर एग्जामिन ये करना है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये जो मेरा ख्याल है कि वक्त आ चुका है कि किसी हाई कोर्ट को ये डिटर्मिन करना होगा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, कि नेशनल सिक्योरिटी की क्या डेफिनेशन है। यानी नेशनल सिक्योरिटी का क्या मतलब है? कि नेशनल सिक्योरिटी वो है जहाँ पर इसे कहते हैं पाकिस्तान की रियासत को
ایک ڈائریکٹلی طور پہ خطرہ ہے، جہاں دہشت گردی کا خطرہ ہے، جہاں کسی پل یا کسی بلڈنگ کو اڑا دینے کا خطرہ ہے، جہاں اسٹیٹ کے وہ سیکرٹ جن کا تعلق نیوکلیئر ایسٹ کے ساتھ ہو، یا اسٹیٹ نے کوئی ایگریمنٹ کیے ہیں رشیا کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، انہیں کوئی لیک کر رہا ہے، انہیں دوسری ریاست کو کوئی بیچ رہا ہے، لیک سوشل میڈیا پہ تھوڑا کر رہا ہے، وہ تو دوسری ریاست کو بیچے گا نا، پیسے لے کے بیچے گا، جو کہ ہوتا ہے کلینڈسٹائن آپریشن میں، اسپائی آپریشن میں. تو نیشنل سیکیورٹی کی تو وہاں پہ مطلب اس کی ڈیفینیشن بنتی ہے. یہاں پر کیا ڈیفینیشن نیشنل سیکیورٹی کی دی جا رہی ہے جب لڑکے لڑکیوں کی کانورزیشنز جو ہیں، یہ سیلیبریٹی کی یا لڑکیوں کی یا پولیٹیشنز کی کانورزیشنز جو ہیں، یا ان کی ویڈیوز جو ہیں ریکارڈ کی جاتی ہیں. اور تو یہ بھی ایگزامن کرنے کی بات ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کو ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. پھر ایک فائنل اس میں کوشچن آ جاتا ہے کہ کس ایجنسی کے پاس یہ پاورز جو ہیں وہ ہونی چاہیے. یہ آئی ایس آئی کے پاس ہونی چاہیے، یہ آئی بی کے پاس ہونی چاہیے، یا ایف آئی اے کے پاس ہونی چاہیے. میری لاجک مجھے یہ کہتی ہے کہ ان تینوں ایجنسیز کے پاس ان ٹریکنگ کی، انٹرسیپٹ کی، ریکارڈنگ کی فیسلٹیز ہونی چاہیے، ان کے پاس اس کی پاورز اور کیپیسٹی ہونی چاہیے، ان کو اس کی اجازت ہونی چاہیے، اور یہ ہونی چاہیے ایز ان اکارڈنس ود دا پروسیس آف لا. یعنی یہ پہلے ایک جج سے، ایک عدالت سے فوری طور پہ پرمیشن لیں، اس کے سامنے اپنا کیس رکھیں گے کہ کیوں ہے، پرابیبل کاز ان کے پاس ایگزسٹ کرتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، کس طرح سے فردر انویسٹیگیشن کے اندر اور فردر اس کیس کو، یہ جرم کو اسٹیبلش کرنے کے لیے، اس کو عدالت کے سامنے لانے کے لیے، یا پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو محفوظ بنانے کے لیے ہمیں شک ہے. ہمیں یہ بھی شک ہے کہ فلاں ایکٹرس اور فلاں پولیٹیشین، ایک ایکٹرس جو ہے وہ ایک پولیٹیشین کو ہنی ٹریپ کے ذریعے اس سے کوئی سیکرٹ حاصل کرنا چاہتی ہے، وہ پاکستان کے کسی سینئر فورن آفس کے افسر کو ٹریپ کیا جا رہا ہے، اس سے کوئی سیکرٹ نکالے جا رہے ہیں، یہ نیوکلیئر کمانڈ کے کسی آفیسر جو ہے اس کو ہنی ٹریپ کیا جا رہا ہے. تو اگر پاکستان، اور یہ بھی کہ ہمیں شک ہے کہ پاکستان کا آرمی چیف جو ہے وہ لندن جا کے ایک پرومیننٹ پولیٹیشین نواز شریف جو ہے اس کے ساتھ پاکستان کی ریاست کے خلاف اور پاکستان کی پالیٹکس اور ڈیموکریسی کے خلاف سازش کر رہا ہے. ایسی پاورز بھی آئی بی کے پاس اور ایف آئی اے کے پاس ہونی چاہیے. تب یہ اصل میں یہ چیز ہے جیسے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اور ایک فل کورٹ نے اسے ایگزامن کرنا ہے. پھر کوشچن جہاں ایجنسی کا آ جاتا ہے، اور ظاہر ہے کہ تھوڑی ڈفرینٹ پاورز ہوں گی. ایف آئی اے ایک پولیسنگ ایجنسی ہے، آئی بی ایک سویلین انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اور آئی ایس آئی جو ہے وہ ایک ملٹری نیچر کی ایجنسی ہے جس کا ہارڈ کور تعلق ہے نیشنل سیکیورٹی سے. لیکن ایسی آئی ایس آئی جس کا ڈی جی سرونگ جنرل ہو، سرونگ 3 اسٹار ہو، جس کے یہ لیوٹیننٹ جنرل ہو، جس کے ڈی جی 12 کے 12 سارے سرونگ آرمی آفیسرز یونیفارم پہنتے ہوں، جو عدالتوں کے سامنے نہ آتے ہوں، جو یہ کہتے ہوں، جیسے آپ نے دیکھا جس کا سیکٹر کمانڈر یا جس کے ڈی جیز جو ہیں وہ ہائی کورٹس کے سامنے نہ آتے ہوں، جیسے کہ جسٹس محسن اختر قیانی نے کشمیری شاعر کے کیس میں ان کو بلایا تو یہ حاضر نہیں ہوئے، بار بار بلایا تو یہ حاضر نہیں ہوئے. تو کیا ایسی ایجنسی کو آپ سویلینز کی ٹیلی فون کانورزیشنز کو انٹرسیپٹ، ٹریک اور ریکارڈ کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ یہاں پر یہ بھی تو کوشچن آتا ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس ملٹری کی کانورزیشنز ریکارڈ کرنے کی تو پرمیشن ہونی چاہیے، ڈپلومیٹس کی تو ہونی چاہیے، لیکن سویلین پولیٹیشنز کے، سیلیبریٹیز کے اور میڈیا کی کانورزیشن کی پرمیشن ان کے پاس نہیں ہونی چاہیے ٹل دی اسٹیج کہ ہم وہ پہنچیں کہ خود آئی ایس آئی ریفارم ہو جائے. جیسے کہ میں نے کئی دفعہ کہا کہ ان کے ڈی جی جو ہیں وہ ایک ڈپلومیٹ ہو سکتے ہیں، ڈی ایم جی آفیسر ہو سکتے ہیں، پولیس آفیسر ہو سکتے ہیں، باقی افسران بھی. اور اگر وہ آرمی آفیسر ہوتے ہیں تو پھر وہ ون وے ٹریفک کے ذریعے آئیں گے آرمی سے، اور وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے ٹو دی پروسیس آف لا. وہ سویلین سسٹم میں مرج ہو جائیں گے، ان کا پیچھے آرمی چیف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا. اور سویلین سسٹم میں اگر مرج ہوں گے تو اکاؤنٹیبل ہوں گے ٹو دی ہائی کورٹس، ٹو دی سپریم کورٹ، ٹو دی سینٹ انٹیلیجنس کمیٹی، ٹو دی منسٹری آف ڈیفینس، ٹو دی سیکرٹری آف ڈیفینس. اس طرح سے ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. پھر آپ ان کو پرمیشن دیں گے، جیسا کہ ہندوستان کے اندر ہے، جب وہ کوئی غلط کام کریں گے تو ان کو عدالت کے سامنے لایا جائے گا. تو یہ چند پوائنٹس ہیں جن کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.